बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप सबको अज़मा शाहीन सऊदी एंड पीके इन्फो यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको फैमिली विज़िट वीज़ा के बारे में बताने वाला हूँ। फैमिली विज़िट वीज़ा अप्लाई करने से लेकर आपकी फैमिली सऊदी अरेबिया पहुँचने तक के कितने मराहल से गुजरना पड़ता है, इसमें जो मुश्किलात होती हैं, जो मसाइल होते हैं, तरीक़ेकार क्या होता है, इनको हल कैसे किया जाता है। अगर आपकी कंपनी या कफ़ील आपके साथ तावन नहीं करते या फिर आपको अप्रूवल लेनी नहीं आती, मतलब आपको इंटरनेट इस्तेमाल करना नहीं आता, तो वो सारी चीज़ें हैं जिनकी वजह से आप चाहते हुए भी अपनी फैमिली को विज़िट वीज़ा पे बुलवा नहीं सकते। आज इन तमाम मसाइल के हल इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहली चीज़ क्या है, फैमिली विज़िट वीज़ा अप्लाई करने के लिए सबसे अहम चीज़ ये है कि आपका इकामा 2 से 3 महीने वैलिड होना चाहिए। अगर आपका इकामा 2 से 3 माह के लिए वैलिड है तो आपका वीज़ा जो है वो रिजेक्ट होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। अगर आपका इकामा जो है एक्सपायर है तो सबसे बेहतर है कि आप फैमिली को 3 माह उम्रा वीज़ा पर बुला लें। जैसा कि मैंने पहले भी कई बार बताया है कि जिन लोगों का हरूब है या इकामा नहीं है, इकामा वैलिड नहीं है, एक्सपायर है, तो उनके लिए जो बेहतर वीज़ा है वो है उम्रा 3 माह वाला उम्रा वीज़ा। अगर कंपनी या कफ़ील भी आपसे तावन नहीं करते, अगर आपका इकामा वैलिड है तो कंपनी या कफ़ील तावन नहीं करते, तो आप खिदमत आम के मकतब में जाके भी वीज़ा निकलवा सकते हैं। जैसा कि मकतब बने हुए होते हैं, तो वहाँ से भी आप जाके वीज़ा निकलवा सकते हैं। यहाँ पे ये बात क्लियर होगी कि कौन से लोग वीज़ा निकलवा सकते हैं और तरीक़ाकार। इसके बाद दूसरा मरहला जो है, जब आपके पास वीज़ा आ जाता है तो आपने क्या करना है। आपकी फैमिली पाकिस्तान में है, इंडिया में है या कहीं भी है, तो आपने जो डॉक्यूमेंट्स रेडी करने होते हैं इनमें बेफाम होता है। अगर आपने अपने बच्चों को साथ में बुलाना होता है तो उसके लिए सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए वो बेफाम चाहिए बच्चों के लिए। उसके बाद जो है निकाहनामा बीवी के लिए, और साथ में अगर माँ बाप बहन भाई कोई भी हों तो इनके लिए FRC चाहिए होती है। ये तमाम डॉक्यूमेंट्स आपको नादरा से मिलते हैं। लेकिन अगर निकाहनामा आपको यूनियन कौंसल से मिला है तो फिर यूनियन कौंसल के सेक्रेटरी से इसको अटेस्टेड करवाना होता है। निकाहनामा को अटेस्टेड करवा के फिर आपने इसको वजारत खारजिया से स्टैंप करवाना होता है। ये दूसरा मरहला हो गया कंप्लीट। अब तीसरा मरहला अपॉइंटमेंट का होता है। अपॉइंटमेंट आपने बुक करनी होती है। अगर तो आपने एतमाद ऑफिस में बगैर अपॉइंटमेंट जाते हैं तो ऐसी सूरत में आपसे 12,000 रुपये पर पासपोर्ट वसूल किए जाएंगे। मतलब आपको सबसे पहले जो है अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी करने के बाद जो है वो एतमाद सेंटर का जो है वहाँ से अपॉइंटमेंट लेनी होती है, पहले टाइम बुक करवाना होता है। अगर आप अपॉइंटमेंट बुक नहीं करवाते तो फ़ी पासपोर्ट जो है वो आपको 12,000 जो है वो ज़्यादा देने पड़ेंगे। एतमाद ऑफिस में आपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होते हैं, एक आपका इकामा की कापी जो है वो होनी चाहिए, और एक जो अबशर से जो इकामा होता है जिस पे आपके मतलब होता है पास इकामा जो होता है उसकी एक्सपायरी लिखी होती है। बेस्ट होता है कि वो जो है उसकी भी कॉपी ली जाए एक। और पाकिस्तान में जो आपकी फैमिली है वो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाएंगे, सबसे पहले इनका पासपोर्ट, ID कार्ड और जो सऊदी अरेबिया से वीज़ा मिला है इसकी कॉपी, अपॉइंटमेंट लेकर बच्चों का बेफाम निकाहनामा, सबकी जो कॉपी है आपने वो एक सेट बना लेना है। आपने वीज़ा हो गया आपका सबमिट। आपने अपॉइंटमेंट के टाइम का ख़ास ख्याल रखना होता है। जब आप अपॉइंटमेंट के लिए मतलब वीज़ा सबमिट करवाने जाते हैं एतमाद ऑफिस में, तो जो अपॉइंटमेंट आपको टाइम मिला होता है उसका आपने ख़ास ख्याल रखना होता है। बाद का ऐसे होता है कि अगर आप थोड़ा सा लेट जाते हैं तो वो जो हैं वो ये भी कह सकते हैं कि आप लेट आए हैं, आपका टाइम जो है वो गुज़र गया है। और ये भी हो सकता है कि आप पहले जाएं और आपको थोड़ी देर इंतज़ार भी करना पड़े, क्योंकि पाकिस्तान में आपको पता है ये सऊदी अरेबिया वाला
نظام نہیں ہے کہ اگر آپ نے ٹائم بک کروایا ہے تو صرف آپ کا 5 یا 10 منٹ انتظار کیا جائے گا، اس ٹائم کے بعد آپ کو جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ کا جو ٹائم ہے وہ کینسل کر دیا جائے گا۔ اس طرح نہیں ہوتا، بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو تھوڑا انتظار بھی کرنا پڑتا ہے، لیکن بہتر ہے کہ آپ پہلے چلے جائیں، جو تمہارا اپوائنٹمنٹ کا ٹائم ہے نا اس سے پہلے آپ ادھر چلے جائیں۔ اس کے بعد وہ آپ کو ایک سلپ جو ہے وہ دیں گے، فیس جمع ہوتی ہے۔ فیس کے بارے میں بہت لوگ پوچھتے ہیں، فیس بچوں کی جو ہوتی ہے وہ 40,000 پر پاسپورٹ تقریباً ہوتی ہے، اور بڑوں کی جن کی عمر تقریباً 30 سے 40 سال یا 50 سال ہوتی ہے، ان کی تقریباً جو ہے وہ 60 سے 65,000 ہوتی ہے، اور جن کی عمر 50 سے 60 سال سے اوپر ہوتی ہے تو ان کی تقریباً فیس جو ہے وہ 70 سے 75,000 پر پاسپورٹ تقریباً لگ جاتے ہیں۔ یہ آئیڈیا جو ہے یہ اس سے تقریباً کوئی 2-3 ہزار اوپر یا نیچے بھی ہو سکتا ہے۔ بعض کا ایسے ہوتا ہے کہ جو انشورنس ہوتی ہے وہ مہنگی بھی ہو سکتی ہے، وہ سستی بھی ہو سکتی ہے، اس لحاظ سے کوئی 2-3 ہزار اوپر یا نیچے کا فرق بھی آ سکتا ہے، یا کرنسی کے اپ ڈاؤن ہونے کا بھی جو فرق ہے وہ بھی پڑ سکتا ہے۔ جب آپ کو سلپ مل جائے گی، فیس ہوگی آپ کی جمع، آپ کا ویزا اب امبیسی کو بھیج دیا جاتا ہے، جو کہ میکسیمم 2 یا 3 دن کے اندر جو ہے وہ آن لائن ہو جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے تھوڑے سے رش کی وجہ سے 8 سے 10 دن بھی لگ سکتے ہیں، اس کے اندر آپ کا جو ویزا ہے اسٹیمپ ہو جاتا ہے۔ اور پھر آپ کا جو پاسپورٹ ہے، جب آپ نے اپوائنٹمنٹ بک کروانی ہوتی ہے اس ٹائم جو ہے آپ نے یہ بھی کنفرم کرنا ہوتا ہے کہ جو پاسپورٹ ہے آپ کو گھر میں چاہیے کورئر کے ذریعے یا آپ کو مطلب ادھر سے ملے۔ تو اگر آپ نے کورئر کے ذریعے اس کو کیا ہوگا طلب، تو پھر آپ کا جو ہے وہ پاسپورٹ آپ کے گھر میں آ جائے گا۔ اگر آپ نے ڈیٹا انٹری کے وقت بھی ان کو بتایا ہوگا تب بھی آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ کورئر کے ذریعے گھر آ جائے گا ویزا اسٹیمپ ہو کے۔ یہاں آپ کو بتاتا چلوں کہ پرانا جو سسٹم ہے وہ ختم ہو گیا ہے۔ جب مطلب پاسپورٹ کے اوپر پہلے ہوتا تھا کہ جو ویزا لگتا ہوتا تھا وہ سٹیکر لگتا تھا، ابھی جو ہے انہوں نے چینج کر دیا ہے، وہ سٹیکر جو ہے اس کے اوپر اب نہیں لگتا۔ آپ کے پاسپورٹ کے ساتھ ایک لیٹر ہوگا، وہ ہوگا ساتھ میں جو ویزا کے طور پہ ہوگا، یا اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر آپ نے جو آپ کے پاس سلپ تھی اس کو سنبھال کے رکھنا ہے، اور آپ ویزا جو آپ کا ای نمبر ہوگا اس سے آپ سرچ کر کے بھی آپ کا ویزا آپ دیکھ سکتے ہیں ویزا لگ گیا ہے یا نہیں لگ گیا۔ تو یہ سارا پروسیجر تھا جو آپ دوستوں کو میں نے بتا دیا، اور اس کے بعد پھر آپ نے ٹکٹ کروانی ہے، اور ٹکٹ کے وقت آپ کو صرف ایئرپورٹ پہ اپنا پاسپورٹ بے فارم ہوگا بچوں کا، اور فیملی جو ہوتی ہے جو فیملی کی FRC ہوتی ہے وہ ساتھ میں ہونی چاہیے، تو آپ کے پاس ٹکٹ ہونی چاہیے آپ کی، تو آپ سفر کر سکتے ہیں۔ تو یہ طریقہ کار تھا سارا فیملی وزٹ ویزا کا۔ تو یہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور جو لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور جو بھی آپ کو کوئی اس سے ریلیٹڈ معلومات چاہیے تو آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، تو آپ کو فوری آپ کے جو مسائل ہوں گے ان کے بارے میں آگاہ کروں گا۔ تو آپ لوگوں نے میری حوصلہ افزائی کے لیے ضرور کمنٹ سیکشن میں بھی اپنی قیمتی رائے دینی ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، والسلام۔